जब हम एग्जाम्पल कोडिंग में देखते हैं कि हमने कैसे डाटा राइट या रीड करना है, तो मैं यहाँ पे पहले डाटा राइट करके देखते हैं। डाटा राइट करने के लिए मुझे java.io इंपोर्ट करना था, वो मैं इंपोर्ट कर चुका हूँ। मुझे फाइल राइटर का ऑब्जेक्ट बनाना है, fw इक्वल टू न्यू फाइल राइटर। अब फाइल राइट करना है, डाटा राइट करना है, तो कहाँ पे कौन सी फाइल में राइट करना है, उस फाइल का नाम मैंने यहाँ लिखना है। तो मैं यहाँ पे कह देता हूँ data1.txt। डाटा मैं पहले लिख चुका हूँ, इसलिए मैं इसको data1 कह रहा हूँ। कुछ भी फाइल का नाम रखा जा सकता है। इसको मेरे ख्याल में इस तरह डबल कोट में पास करना पड़ेगा जी। अच्छा, अब यहाँ पर आपने देखा होगा रेड आ रहा है, जैसे मैंने पहले बताया था कि अनहैंडल्ड एक्सेप्शन। तो एक्सेप्शंस को वो कह रहा है जी हैंडल करें। तो एक्सेप्शंस को हैंडल करने का मतलब ये है कि हम इसे ट्राई कैच के ब्लॉक में लिखें। ये एक्सेप्शन ए और ट्राई कैच के ब्लॉक में हम यहाँ पे मैसेज शो कर देते हैं। फाइल राइटिंग एक्सेप्शन या फाइल एक्सेप्शन कह देते हैं। तो अगर कोई प्रॉब्लम होगा तो ये एक्सेप्शन वाला प्रिंट हो जाएगा। अब मैं सारा कोड यहीं पे लिखूंगा। तो फाइल राइटर के बाद मेरे पास था प्रिंट राइटर। प्रिंट राइटर को मैंने fw पास करना है। इस तरह मैंने आपको ये कहा था ना कि हम एक स्ट्रीम बनाएंगे और फिर हम उसे पक्का करेंगे। तो ये मैंने स्ट्रीम बनाई थी fw, और फिर मैंने ये वाला जो fw है ये मैंने इसको पास कर दिया। तो ये pw बन गया। अब pw मेरी स्ट्रीम का नाम है और मैंने pw पे डाटा राइट करना है। तो pw डॉट, इसके बहुत से फंक्शंस हैं, हम यूज कर रहे हैं प्रिंट भी है और println भी है। ये बिल्कुल उसी तरह जिस तरह system.out.println। अब जब system.out.println किया करते थे तो वो मॉनिटर पे या कंसोल पे शो हुआ करता था। अब जब आप pw.println करेंगे तो ये फाइल में डाटा राइट होगा। अब क्या राइट करना है जी? डाटा रिटन सक्सेसफुली जी। और फिर हमने इसको फ्लश करना है और फिर हम इसको क्लोज कर देंगे जी। अब इसको हम चला के देखते हैं, तो खैर ही करे। अच्छा, अब आप कहेंगे जी आउटपुट ही क्यों नहीं आया? ओहो आउटपुट नहीं आया जी। अब बहुत बड़ा मसला बन गया। सोचना शुरू कर देंगे आप लोग कि आउटपुट, ओ भाई आउटपुट क्या आनी है? मैंने आउटपुट शो करने के लिए तो उससे मैंने कुछ नहीं कहा। आप इस पूरे प्रोग्राम में देख लें, मैंने एक फाइल राइटर बनाया, ऑब्जेक्ट बनाया, फिर प्रिंट राइटर बनाया और उसका एक फंक्शन कॉल किया pw। इसने डाटा राइट किया होगा, ये वाली जो लाइन है इसको राइट कर दिया होगा data1.txt। लेकिन data1.txt कहाँ पड़ी है? तो वो इसी प्रोजेक्ट के फोल्डर में पड़ी होगी जहाँ। तो इसका एक और काम हम ये करते हैं कि मैं इसको किसी ड्राइव में रख देता हूँ, बजाय इसके कि मैं ढूंढता रहूं कि जी कोड मेरा कहाँ पड़ा हुआ है ये वो। तो मैं ई में रख देता हूँ इसको। तो ये ई में मौजूद इस फाइल में डाटा ये राइट कर देगा। तो हम इसे रन करते हैं और रन करके हम इसको देखते हैं कि क्या ई में हमारे पास ये फाइल क्रिएट हुई है या नहीं हुई। ये हमने एग्जीक्यूट किया, यहाँ पे आए और ये ई ड्राइव पहले से ओपन है और ये data1 है और इसमें ये वो लाइन लिखी हुई है जो वहां से पास की गई थी। अब हमने डाटा रीड करना है। तो डाटा रीड करने के लिए हमारे पास है फाइल रीडर, fr इक्वल टू न्यू फाइल रीडर। अब डाटा कहाँ से रीड करना है? उसी फाइल से रीड कर लेते हैं, ई data1.txt। और इस पे हमने बफर करना है, बफर रीडर br इक्वल टू न्यू बफर रीडर और इसको मैं पास कर देता हूँ fr जी।
یہاں پہ بفرڈ ہے، یہ بھی ہے جی. تو اب ڈیٹا ریڈ کرنا ہے میں نے، تو میں یہ پرنٹ والی لائن کو کمنٹ کر دیتا ہوں نا. میں اب نہیں پرنٹ کر رہا، پہلے سے پرنٹ ہوا ہے، میں اس کو بھی کمنٹ کر دیتا ہوں. چلیں یہ اور اس کو بھی کمنٹ کر دیتا ہوں. تو میں لکھتا ہوں یہاں پہ br ڈاٹ ریڈ. اب یہ دیکھیں ریڈ لائن فنکشن ہے جو مجھے اسٹرنگ ریٹرن کرتا ہے. اب ظاہر ہے وہ اسٹرنگ ریٹرن کرے گا تو مجھے اسے ریسیو بھی کرنا ہے، تو میں اسٹرنگ S1 میں ریسیو کر لیتا ہوں اور اس S1 کو میں کنسول پہ پرنٹ کر دیتا ہوں 1. تو دیکھتے ہیں کہ یہ ڈیٹا فائل سے ریڈ ہوتا ہے یا نہیں ہوتا. ریڈ ہونا چاہیے اور یہاں پہ پرنٹ ہونا چاہیے. نل آیا جی، کوئی پرابلم ہے جی اس میں؟ جی جو پرابلم آ رہا ہے کہ جی یہاں پہ یہ نل کیوں آ رہا ہے، یہ دیکھیں نا، یا میں اس کو کرتا ہوں تو یہ یہاں پہ نل آتا ہے. اس کی ریزن یہ ہے کہ دیکھیں اس وقت ہو یہ رہا ہے کہ یہ اسٹریم بن رہی ہے. جب میں چلاتا ہوں مین، تو مین میں یہ سب سے پہلے اسٹریم بنتی ہے اور ایک نئی فائل بن جاتی ہے. اور ڈیٹا رائٹ کرنے والا کوڈ تو میں نے ویسے بھی کمنٹ کر دیا ہے، تو اس کا مطلب ہے ایک نیو فائل بن جاتی ہے اور اس میں کوئی ڈیٹا نہیں ہوتا. میں اس کو بھی کمنٹ کر دیتا ہوں اور یہاں پہ میں data1 ڈاٹ txt میں کچھ لکھ دیتا ہوں، ویلکم ڈیش لکھ دیتا ہوں جی. تو اب ہم دیکھتے ہیں کہ یہ آؤٹ پٹ آتی ہے یا نہیں آتی. یہ آ گئی ہے. تو یہ ہمارا جو فائل سے ڈیٹا ریڈ بھی ہو گیا اور رائٹ بھی ہو گیا. اب ذرا سوچیں کہ ہوگا کیا کہ یہ جو فائل ہے اس میں ہو سکتا ہے 1000 لائنز ہوں، اس میں 6 لائنز ہوں، اس میں کوئی کچھ اور بھی ہو، لائک یہ فائل ویلکم ڈیش ہے، یہ -1 ہے، یہ -2 ہے، یہ -3 ہے. میں اس پوری فائل کو ریڈ کرنا چاہتا ہوں، تو مجھے کیا کرنا پڑے گا؟ تو مجھے یہ کرنا پڑے گا کہ یہ جو ریڈ لائن ہے اس کو مجھے جو ہے وہ لوپ میں لگانا پڑے گا. اب لوپ میں کیسے لگے گا؟ یہ اسٹرنگ S1 لکھتا ہوں میں، اس کو سیمی کولن لگا دیتا ہوں، یہاں پہ S1 لکھ دیتا ہوں اور اس جگہ پہ میں لگا دیتا ہوں ڈو اور وائل. یہ اور S1 ناٹ اکول ٹو نل. جب تک S1 میں نل نہ آئے یہ ڈیٹا ریڈ کرتا رہے. نل جو ہے کیسے لکھنا ہے جی؟ یہ لکھنا ہے، اچھا یہ ہے جی. تو اب پہلی دفعہ آئے گا وہ ڈیٹا ریڈ کرے گا، S1 میں لائے گا، پرنٹ کرے گا. نل نہیں ہے، پھر جب تک نل نہیں آ جاتا وہ پرنٹ کرتا رہے گا. اب دیکھتے ہیں جی اس کے آؤٹ پٹ، یہ دیکھ لیں گے وہ سارے کا سارا، اور ایٹ دی اینڈ پھر اس کے پاس نل آیا تھا اور اس نے اس نل کو بھی پرنٹ کر دیا. اگر وائل لوپ لگائیں گے تو پھر نل پرنٹ نہیں ہوگا. میں وائل لوپ لگا دیتا ہوں جی، وائل کو میں اوپر لے جاتا ہوں. سیمی کولن کی ضرورت نہیں. اب S1 پہ وہ مجھے کیوں ایرر دے رہا ہے؟ میں ناٹ بھی انیشیلائز، تو وہ کہہ رہا جی کہ S1 کو آپ نے انیشیلائز کرنا ہے. تو S1 کو میں بائی ڈیفالٹ میں نل سے انیشیلائز کرا دیتا ہوں. یہ لیں، تو اب نل پرنٹ نہیں ہوگا. سوری، اس کو نل سے انیشیلائز نہیں کرنا چاہیے، وہ تو پہلی دفعہ ہی اسے نل مل جاتا ہے. میں اس میں کچھ اور رکھ دیتا ہوں، MSC یا کچھ بھی لکھ دیتا ہوں. اب یہ پرنٹ ہونا چاہیے، تو یہ پرنٹ ہو گیا. نل پھر بھی پرنٹ ہوا ہے، اس کی کیا ریزن ہے؟ وہ کیا ریزن ہے جی؟ آخری دفعہ جب وہ ریڈ کرتا ہے تو اسے نل ملتا ہے اور وہ اس نل کو یہاں پہ پرنٹ کر دیتا ہے. تو ہم یہاں پر چیک بھی لگا سکتے ہیں کہ if S1
नॉट नल है तो ये लाइन चले, खाली ये बॉडी लगाने की जरूरत नहीं है। तो अब देख लें, अब नल प्रिंट नहीं हुआ, तो ये हमने डाटा रीड कर लिया है। अब हमने अगर डाटा राइट करना है तो अब राइट मैं ये चाहता हूं कि वो बार बार राइट हो, या मैं कोई मैसेज टेक्स्ट फील्ड से इनपुट लेके प्रिंट करना चाहता हूँ, राइट करना चाहता हूँ, तो इसका मतलब ये है कि जो मैं GUI बनाऊंगा और उस GUI में जो मैं एक्शन परफॉर्म लिखूंगा या बटन लिखूंगा, उस बटन की क्लिक में एक्शन परफॉर्म में मुझे ये लाइन लिखनी चाहिए pw.println, ताकि जितनी दफा बटन प्रेस हो उतनी दफा जो है वो डाटा राइट हो। तो अब नेक्स्ट में हम एक GUI बेस्ड जो है वो एप्लीकेशन या प्रोग्राम बनाने की कोशिश करेंगे कि जिसमें ये डाटा राइट हो रहा होगा।